खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में खुदा का खादम पास्टर आसिफ आपकी खिदमत में एक बार फिर खुदावंद यीशु मसीह की तमसील के सिलसिले में से एक और तमसील लेकर हाजिर हूँ। अजीज़ों, आज जिस तमसील के बारे में मैं आपके साथ खुदा का कलाम शेयर करने को हूँ, ये तमसील आप नीचे उसका टाइटल देख रहे होंगे, मास्टर एंड हिज सर्वेंट, कारामद या निकम्मा नौकर और उसका मालिक। इस तमसील पर मैं आज आपके साथ खुदा के कलाम में से बात करूंगा और हम उसमें से सीखेंगे। अगर आपको मेरी आवाज़ साफ आ रही है तो क्या आप प्लीज़ नीचे कोई कमेंट में लिख सकते हैं कि ये आवाज़ बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि मैं बाहर ओपन एयर बैठा हुआ हूँ और मैंने ये माइक तो लगाया हुआ है, लेकिन मुझे श्योर नहीं कि आपको मेरी आवाज़ ठीक आ रही है या नहीं। मैं आपके कमेंट का नीचे इंतज़ार कर रहा हूँ। प्लीज़ नीचे आप लिख सकते हैं अगर आपको मेरी आवाज़ बिल्कुल साफ़ आ रही है तो। इस तमसील का हवाला हमें लूका तबीब की मार्फत लिखी गई खुशखबरी और उसके 17 बाब में मिलता है। मैं आपके सामने पहले ये हवाला पढ़ूंगा और इसके बाद मैं आपके साथ इस कलाम को शेयर करूंगा। 17 बाब उसकी 7वीं आयत से मैं पढ़ूंगा। लिखा है, मगर तुम में से ऐसा कौन है जिसका नौकर हल जोतता या गलाबानी करता हो और जब वो खेत से आए तो उससे कहे कि जल्द आकर खाना खा ले, खाना खाने बैठ, और ये ना कहे कि मेरा खाना तैयार कर और जब तक मैं खाऊं पीऊं कमर बांध कर मेरी खिदमत कर, उसके बाद तू खुद खा पी लेना। क्या वो इसलिए उस नौकर का एहसान मानेगा कि उसने उन बातों की जिनका हुक्म हुआ था तामील की? इसी तरह तुम भी जब उन सब बातों की जिनका तुम्हें हुक्म हुआ तामील कर चुको तो कहो कि हम निकम्मे नौकर हैं, जो हम पर करना फर्ज था वही किया है। जो खास पॉइंट गौर करने का है इस हवाले का आखिरी हिस्सा 17 बाब की 10वीं आयत है कि इसी तरह तुम भी जब उन सब बातों की जिनका तुमको हुक्म हुआ तामील कर चुको तो कहो कि हम निकम्मे नौकर हैं, जो हम पर करना फर्ज था वही किया है। ये तमसील जो है ये हमें हमारी अपनी जिंदगी के बारे में एक ऐसी हकीकत से आगाह करती है जिस पर शायद हम मसीही होते हुए और कई दफा खादम भी और आम ईमानदार भी इस पर कभी गौर नहीं करते। और यही आज के मसीहियों का एक अलमिया है और ये दुख की बात है। और इसी अलमिये के ताल्लुक से ये तमसील पुकार पुकार कर हमें कहती है, और हमने बहुत मर्तबा इस तमसील को पढ़ा भी है, लेकिन कभी हमने गौर नहीं किया कि इसके गहरे मकासद क्या है या यीशु मसीह इस तमसील के बायस हमें क्या अहम बात समझाना चाहता है। ये तमसील हमारी अपनी बेइत्कादी के बायस कई दफा हम अपनी बरकत जब खो देते हैं उस पर हमें एक गहरा तंज भी करती हुई नजर आती है, क्योंकि अक्सर हम अपने आप को नहीं देखते, हम दूसरों पर इल्जाम लगाते हैं। हम अक्सर दूसरों की बरकत को देखकर ये नहीं सोचते कि क्या वजह है कि हम इस बरकत का हिस्सा क्यों नहीं, या खुदा ने हमें ऐसी बरकत क्यों नहीं दी, बल्कि हम अहमकों की मानिंद कुड़ते हैं दूसरों के बायस। कई दफा हम फख्र करते हैं अपनी नाअहलियत पर और नाकाबिलियत पर। बहुत मर्तबा हम फख्र करते हैं अपने तजर्बात पर। हम बहुत सी ऐसी चीजों पर फख्र करते हैं जिन पर हमें फख्र करना नहीं चाहिए। अब इमसाल के अंदर लिखा है कि कुड़ना अहमक को मार डालता है। हम अक्सर कुड़हन के अंदर रहते हैं, अहमकों की मानिंद। अक्सर मसीही खादम और आम ईमानदार बेजा बातों पर फख्र करते हैं और गरूर और तकब्बुर के बायस गुनाह जो है
वो मौका पाकर हम पर अपनी हुक्मरानी करता है और हमारी बरकत इसी बाइस रुक जाती है। कई खादम अपने इल्म, तजर्बात या रुतबों पर फख्र करते नजर आते हैं। आम ईमानदार कई मरतबा चर्चिज में अपने मेंबरशिप पर फख्र करते हैं और वो बड़ा गरूर से ये बात खादमों के साथ भी करते हैं कि जी हम आपके मेंबर हैं, कि जैसे हम एहसान कर रहे हैं और वो भी खुदा पर एहसान कर रहे हैं। ये तमसील इस बात के बारे में हमें सिखाती है कि हम अपना तजजिया, सेल्फ एनालिसिस कैसे करें। इस कलाम के वसीला से हम अपने गुनाह और ख्वाहिशात के अक्सर असीर होते हैं और जब ऐसा होता है तभी हम मुसीबत उठाते और गुनाह में गिरते हैं, हम गुनाह कमाते हैं। मैंने अक्सर मसीहियों को बड़े अलमियात के अंदर देखा है, बड़ी परेशानियों के अंदर देखा है और बहुत मरतबा ये परेशानियां हमारी अपनी खुद से पैदा करदा होती हैं। मैं एक सादा मिसाल देना चाहता हूं, आप इसको प्लीज गलत ना लीजिएगा लेकिन सच्चाई से सोचिएगा। मेरा बैकग्राउंड पाकिस्तान से है और मैंने अक्सर अपने मसीही भाइयों को, बहनों को देखा है कि वो यूरोप, अमेरिका और दीगर ममालिक में जाने के लिए क्रेजी हैं। अच्छी चीजें सबका हक है, सबको अच्छी जगहों पे जाना चाहिए, लेकिन खुदा की मर्जी को क्या हमने शामिल रखा? बहुत से लोग गलत तरीके इस्तेमाल करते हैं, अख्तियार करते हैं, नाजायज कामों के अंदर गैर कानूनी तरीकों से बॉर्डर क्रॉस करते हैं, कई मरतबा हलाक हो जाते हैं, कैद हो जाते हैं और फिर जिन एजेंट्स के थ्रू, ये एक आम मिसाल है, इस तरह की बहुत सी मिसालें हैं। सिर्फ यही नहीं कि हम बहुत से तरीकों में, गलत बहुत सी बातों में तरक्की हासिल करने के लिए या दूसरों को देख करके दूसरा इस मुकाम पर है, हम कैसे पहुंचे, ये नहीं देखते कि उसकी असल क्या हुई या किस तौर से उसने मेहनत की या किस तौर से खुदा के हुजूर अपने आप को रखा। खुदा कभी ये नहीं कहता कि आप गलत या गैर कानूनी जराए इस्तेमाल करो। जेलों में लोग चले जाते हैं और फिर ये तवक्को करते हैं कि लोग उनकी हेल्प करें। ठीक है, हम हेल्प करते हैं, लोग हेल्प करते हैं, लेकिन कब तक? क्या खुदा ने आपको यह पैगाम दिया था कि आप गैर कानूनी तरीके से जाओ? अगर खुदा की मर्जी है तो खुदा आपके लिए वसाइल और जराए मुहैया करेगा। क्या आपने दुआ में खुदा के सामने यह बात रखी? यूना की मिसाल को मत भूलें। यूना को खुदा ने कहीं और जाने का कहा, वो कहीं और का इरादा गैर कानूनी तरीके से कर रहा है, छुप के भाग गया किसी और जहाज में, तरसीस के जहाज में चढ़ गया। क्या हुआ? उस गैर कानूनी तरीके से खुदा की मर्जी शामिल ना होने के बायस ना सिर्फ वो खुद मुसीबत में पड़ा, सारा जहाज उसके वसीले से मुसीबत में पड़ा, उसको उठा के फेंक दिया गया, वो मौत के अंदर चला गया। लेकिन वो मौत से कैसे निकला? आप यूना की किताब पढ़ सकते हैं। क्या वो शिकायतें कर रहा है, ओ खुदा मैं यहां आया, तूने मुझे बर्बाद कर दिया, कोई मेरी मदद करने को नहीं आ रहा? या क्या उसने जहाज के लोगों से कहा मेरी मदद करो वरना मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मैं आप पे एहसान कर रहा हूं, मैं खुदा का खादम हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं? ऐसी अक्सर मसीही लोग गलतियां करते हैं। वो गुनाह भी करते हैं, गैर कानूनी काम भी करते हैं और खुदा पर एहसान भी जता रहे होते हैं। लेकिन क्या आप जब भी कोई गलत काम करें गैर कानूनी तरीके से, खुदा की मर्जी, खुदा ना तो कभी ऐसे काम की हमायत करता है और ना वो उसकी कभी ऐसे कामों में मर्जी शामिल होती है, तो फिर आप इल्जाम लगाते हैं खुदा ने उसको तो इतनी बरकत दी, मुझे क्यों नहीं दी? क्या आपने कभी सोचा आप यूना की दुआ को पढ़ें? उसे मछली के पेट में दुआ की और उस दुआ में सारे का सारा इकरार है। वो कहता है समुद्री नबात ने मुझे जकड़ लिया, ये लालच था, ये हसद था, ये कीना था। हसद हड्डियों की बोसीदगी है, ये गैर कानूनी तौर से खुदा के कलाम को पीछे करके सिर्फ अपनी ख्वाहिशात की असीरी में जाने की सजा थी जिसका वो जिक्र कर रहा है। लेकिन उसने हलीम होकर उसका इकरार किया और खुदा ने फिर उसको मुसीबत से निकाला। खुदा के बारे में है कि वो कहर करने में धीमा और शफकत व वफा में गनी है। गुनाह सबसे होते हैं, हम सब गुनाह करते हैं, हम सब गलतियां करते हैं, लेकिन क्या हम अपनी गलतियों का इकरार करते हैं? अगर हम इकरार करें तो वो हमें माफ करने में सच्चा और आदिल है। खुदा की मर्जी कभी भी गुनाह को प्रमोट करने की नहीं होती।
पौलुस क्या कहता है कि अगर हमने शरारत करके मुक्के खाए तो कौन सा फख्र किया, अगर गलत कामों के वसीले से मुसीबत उठा रहे हैं तो फिर हम कौन सा फख्र कर रहे हैं। ये तो वही बात है, शरारत करके मुक्के खाए तो कौन सा फख्र किया। लेकिन कलाम हमें यह बताता है कि जब तक हम हलीम होकर इकरार ना करें तब तक ना तो माफी है और ना कोई राह निजात है। इकरार जो अपने गुनाहों को छुपाता है उस पर कभी भी बरकत नहीं होती, ये कलाम की बात है। लेकिन जो उनका इकरार करके उनको तर्क करता है उस पर खुदा की बरकत होती है, खुदा का फजल होता है, रहम होता है, खुदा की रहमत उस पर होती है। अब यह तमसील हमें यही बताती है कि अपनी अना और अपनी खुदी से इनकार करना, और यही सबसे मुश्किल काम है। अपनी अना का इनकार करना सबसे मुश्किल काम है। जब हम ये सीख लेंगे तभी हम मसीह के लायक ठहरेंगे। जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वो अपनी खुदी का इनकार करे, और ऐसे बहुत कम लोग हमें मिलेंगे ईमानदारों में या खादमों में भी जो अपनी नाअहली बेलियाकती का इजहार करते हुए नजर आए, क्योंकि बहुत मर्तबा अपनी नाअहली, कम मायगी, कम इल्मी का इकरार करना हमें बहुत महंगा भी पड़ता है। अरस्तु के बारे में मैं जब ग्रेजुएशन कर रहा था ग्रीक फिलॉसफी में, तो मैंने अरस्तु के बारे में बड़ी डिटेल पढ़ी। तो अरस्तु को जहर का प्याला क्यों पीना पड़ा? सिर्फ अपनी खुदी का इनकार करने के बायस, क्योंकि वो अपने इर्द गिर्द के माहौल में सबसे ज्यादा जानता था, उसका हर चीज के बारे में इल्म बहुत अफजू था, और उसको बताया जाता था कि फला स्कॉलर जो है वो बहुत बहुत जानता है, फला काहिन और काहिना बहुत जानते हैं। तो उसने इन लोगों से जब बहसो मुबासा किया तो उसको पता चला कि वो कुछ नहीं जानते, और वो बिलाखिर उनको बहसो मुबासे में मात दे देता था, और ये कहकर उठ जाता था कि मैं ये समझता था कि मैं कुछ नहीं जानता, लेकिन तुम लोग मुझसे भी ज्यादा नाअहल हो। इसीलिए सबसे पहले डेल्फी के मंदिर की जो काहिना थी उसने उसके खिलाफ महाज खड़ा किया, उसके खिलाफ सियासत हुई, और बिलाखिर उसको जहर का प्याला पीना पड़ा। तो कई मर्तबा खुदी का इनकार जो है वो बहुत महंगा भी पड़ता है, इसलिए कि दुनिया अपने जैसे लोगों को पसंद करती है। इस तमसील में एक ऐसे नौकर का खुदावंद यीशु मसीह ने जिक्र किया है जो सारा दिन कड़ी धूप में हल चलाता रहा, मेहनत और मुशक्कत करता रहा, पसीना बहाता रहा, थक कर चूर हो चुका है बैलों के साथ, और फिर जब वो शाम को वापस आता है तो यीशु मसीह बताता है कि उसके मालिक ने उसे शाबाश नहीं दी, ना उसका एहसान माना, और ना वो इस नीयत से आया कि वो आराम करे या मालिक से शाबाश ले, बल्कि यहां पर एक और बात कि आते ही मालिक उसको यह कहता है कि अब जल्दी से मेरा खाना तैयार कर, और जब तक मैं खाऊं पीऊं कमर बांध कर मेरी खिदमत करता रह, तब तू खा पी लेना। अब क्या मालिक इस बात से उसका एहसान मानेगा? बल्कि उल्टा उस नौकर को उसका एहसान मंद होने की जरूरत है। हम जब काम करते हैं, हमारे बॉसेस, हमारे मैनेजर्स हमें जब काम पे काम दिए जाते हैं, तो क्या हम काम कंप्लीट करके जब उनको फाइल रिटर्न करते हैं या जो भी टास्क हमें मिलता है वो कंप्लीट करने के बाद हम एक्सपेक्ट करते हैं कि मालिक हमारा एहसान मानेगा, ओ थैंक यू, आई एम ग्रेटफुल? नो, बल्कि हम उल्टा थैंक यू और ग्रेटफुल के अल्फाज अपने मालिकों के लिए इतनी मेहनत मुशक्कत करने के बाद भी अदा करते हैं। हम आम लोग अपने मालिकों के एहसान मंद हैं, मगर यीशु वो है जिसने हमें गुनाह की गुलामी से निजात दी है, उसका एहसान हम नहीं मानते। जिसने कलवरी पर हमारा कफारा दिया है, हम उस पर उसका एहसान नहीं मानते। लेकिन तुरा ये है, अफसोसनाक बात यह है कि हम बढ़ चढ़कर इल्जाम लगाते हैं और दावे करते हैं। क्या नौकर मालिक से शुक्रिया की तवक्को कर सकता है?
یہ دراصل تمثیل جو ہے انکساری اور حلیمی سکھاتی ہے، گناہ اور غلطیوں پر حلیم ہونا سکھاتی ہے۔ مگر افسوس کہ آج کے بہت سے مسیحی ایسے نہیں ہیں، بلکہ اپنے بے جا کاموں اور غیر قانونی کاموں کے باعث مصیبت آنے پر وہ بجائے اقرار کرنے کے، حلیم ہونے کے، توبہ کرنے کے، جیسے یونا نے اپنی غلطی پر حلیم ہو کر اقرار کیا اور توبہ کی اور خدا نے اس کو نجات دی، آج کے ایماندار ایسا کرنے کی بجائے الزام لگانا شروع کر دیتے ہیں، کڑنا شروع کر دیتے ہیں، حسد کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ حسد ہڈیوں کی بوسیدگی ہے، کڑنا احمق کو مار ڈالتا ہے۔ جب یونا نے غیر قانونی راستہ اختیار کیا تھا تو اس نے مصیبت میں پڑنے کے بعد خدا پر الزام لگانے کی بجائے کہ دوسرے تو بڑی تسلی میں ہیں، میں مصیبت میں ہوں، مجھ پر یہ عالم آ گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، اس نے الزام لگانے کی بجائے توبہ کی، حلیم ہوا، انکساری اور عاجزی کے اندر چلا گیا، تب اس پر رحم ہوا۔ لیکن جب تک وہ خدا کے حکم سے چھپتا پھرا وہ مشکل میں رہا۔ یاد رکھیں، خدا گناہ کا ساتھ نہیں دیتا اور نہ ہی کسی کو غیر قانونی یا ناجائز کام کرنے کو کہتا ہے۔ ایسے کاموں کے بارے میں کوئی حکومت بھی آپ کی حوصلہ افزائی نہیں کرتی۔ اگر آپ غلط کام بھی کریں اور اجر کی بھی توقع رکھیں، ایسا ممکن نہیں۔ غلط کام کی ہر قانون میں سزا ہے، اجر نہیں ہے، لیکن افسوس کہ آج کے بہت سے مسیحی غلط کام کرنے کے باوجود اگر آپ جتنی محنت، جتنی مشقت غلط کاموں میں کرتے ہیں، اگر صحیح کاموں میں کریں تو کیا خدا برکت نہیں دے گا؟ اب ایک شخص مجھ سے بحث کر رہا تھا تو میں نے اسے کہا کہ دیکھ، تو نے اپنے گھر والوں کے زیور بیچے، قرضہ اٹھایا، سود بھی لیا، 10-12 لاکھ روپے جمع کر کے کسی ایجنٹ کو دیے، دوسرے ملک گیا، پکڑا گیا، واپس آ گیا، شرمندگی ہوئی اور تیرے کاغذات خراب ہوئے، کرمنل ریکارڈز بنے، جتنا پیسہ تو نے ادھار لیا وہ بھی چکانا پڑا، تو پھر سے زیرو، بلکہ زیرو سے بھی نیچے چلا گیا، جو ماں باپ کے، بہنوں کے زیور بیچے وہ بھی گئے، کس قدر مصیبت میں پڑ گیا۔ اگر وہی سارا پیسہ تو ادھر ہی رہتے ہوئے جائز طریقے سے گلف میں چلا جا یا کسی جائز طریقے سے قانونی طور پر یا کوئی کاروبار کر لے تو آج تو آسودہ حال ہوتا۔ لیکن افسوس کہ ہم غلط کاموں پر بھی اجر کی توقع کرتے ہیں۔ نوکر اپنے مالک کی بات مانتا ہے نہ کہ بھاگ جاتا ہے۔ متی میں ہم متی 8 باب اور اس کی 9ویں آیت میں ہم ایک رومی سردار کو دیکھتے ہیں جس کے پاس اختیار تھا۔ اس نے آ کر اپنے نوکر کے لیے یسوع مسیح سے منت کی کہ اس کو شفا دے۔ یسوع نے کہا میں چل کر اسے، یہ حوالہ آپ کو یاد ہوگا، میں مثال دینا چاہتا ہوں اس تمثیل کو سمجھنے کے لیے، نکمے نوکر کی تمثیل کو سمجھنے کے لیے یسوع مسیح نے کہا میں چل کر اسے شفا دوں گا۔ تو اس نے ایک بڑی عظیم بات کی۔ وہ رومن تھا، وہ یہودی نہیں تھا، وہ سینچورین تھا اور اس نے غیر قوم جینٹائلز میں سے تھا، لیکن اس نے اقرار کیا، کہتا ہے مالک میں بھی کسی کے اختیار میں ہوں اور میرے بھی اختیار میں بہت سے نوکر ہیں، میں ایک سے کہتا ہوں یہ کر تو وہ کرتا ہے، دوسرے سے کہتا ہوں یہ کر تو وہ کرتا ہے۔ اس نے دراصل اقرار کیا کہ تو مالک ہے، تو کہہ سکتا ہے ہم چاہے تھکے ہوں جو بھی ہو، ہم تجھ سے شکریہ کے خواستگار نہیں، بلکہ تو جتنا بھی ہمیں جو کچھ بھی کہے، کیونکہ سب کچھ تیرے اختیار میں ہے، جیسے میرے نوکر میرا حکم مانتے ہیں اور تو بھی میرے شکر گزار ہیں بجائے کہ میں ان کا شکر گزار ہوں۔ جس کے اختیار میں نوکر ہیں وہ اس کا حکم مانتے ہیں۔ کیا ہم اپنے مالک کی بات مانتے ہیں؟ آج ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے، کیا ہم اس نے جو جیسے سینچورین کہتا ہے کہ میرے نوکر میری بات مانتے ہیں، یسوع نے ہمیں بہت سی باتیں کہیں، بہت سے حکم دیے،
لیکن اس نے مالک کے طور پر نہیں. اگر وہ چاہے تو وہ کہہ سکتا ہے کیونکہ ہم گناہ کے غلام ہیں. کلام کہتا ہے کہ ہم گناہ کے غلام ہیں اور اس نے ہمیں غلامی سے نجات دی ہے. اس نے غلامی کی دستاویز لے کر چاک کر دی ہے اور ہمیں آزادی کا مژدہ سنایا ہے. اب ہم اس کے زیادہ غلام ہیں, لیکن اس نے ہمیں کبھی غلام نہیں کہا, اس نے ہمیں دوست کہا ہے. تو بھی یہ اس کی بھلائی اور اس کے فضل کو کیا ہم اتنا ایکسپٹ کرتے ہیں؟ اس نے ہمیں حکم دیے, کیا ہم اس کی مرضی بجا لاتے ہیں؟ ہمارا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا ہم اس کے حکم مانتے ہیں؟ اگر ہم اس کے حکم مانتے ہیں تو ہم اس کے شاگرد ہیں. اس نے خود کہا, جب تم میرے حکموں پر چلو گے تو اس سے جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو. اور اس کا حکم کیا ہے؟ ایک دوسرے سے محبت کرنا, نہ کہ حسد کرنا, نہ کہ تفرقے کے اندر پڑنا, نہ کہ کڑنا, آپس میں دوسروں کے برکات کو دیکھ کر کڑتے رہنا. اس کا حکم ہے کہ ایک دوسرے سے محبت کرو, کیونکہ محبت سب باتوں پر پردہ ڈال دیتی ہے. سب جو ہمیں برائیاں نظر آ رہی ہوتی ہیں ان پر پردہ ڈال دیتی ہے. ہم اچھائی کی تلاش میں رہتے ہیں. قائن نے کیا کیا تھا؟ حسد کے باعث. حسد جو ہے وہ کل کر دیتا ہے, مار دیتا ہے. ہم ہر روز حسد کے باعث پتہ نہیں کتنے لوگوں کو کل کرتے ہیں. کلام کہتا ہے نا ہماری باتیں کل کرتی ہیں. کلام کہتا ہے نا ہم لفظوں کا خادم نہیں, کیونکہ لفظ مار ڈالتے ہیں لیکن روح زندہ کرتی ہے. لفظ مار ڈالتے ہیں. ہم پتہ نہیں کتنا ہر روز کتنے لوگوں کو اپنی باتوں کے باعث مار ڈالتے ہیں, حسد کے باعث. قائن نے صرف یہی حسد کیا تھا اپنے بھائی سے کہ اس کی قربانی مجھ سے اچھی کیوں ہے, اس کے پاس زیادہ برکت کیوں ہے, اور اس حسد کے باعث اس نے اپنے بھائی کو مار دیا. یہ تمثیل در حقیقت ہمیں یہی سکھانا چاہتی ہے کہ فخر نہ کریں, بے جا فخر نہ کریں. جو کچھ ہمارے ذمے ہے اگر اس سے بڑھ کر ہم نے کیا تو کون سا فخر کیا. ہاں, اگر آپ کو آپ کی کمپنی ایک مثال ہے ٹاسک دیتی ہے کہ جی آپ 1 لاکھ پاؤنڈ کا بزنس کر کے لائیں ایک ہفتے میں, آپ اس ایک ہفتے میں 10 لاکھ پاؤنڈ کا بزنس کر دیتے ہیں, 9 ٹائمز مور, آپ فخر کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے صرف اپنا ٹارگٹ ہی اچیو کیا, جو ذمہ داری آپ پر ہے صرف وہی کی, تو کیا فخر کیا؟ یسوع نے ہمارے اوپر ذمہ داریاں, ایک دوسرے سے محبت کرو. یہی سب سے بڑا ساری شریعت کا خلاصہ اسی حکم پر ہے کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل, اپنی ساری طاقت, اپنی ساری جان, عقل سے محبت رکھ, اور اس کی مانند یہ کہ اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ. یہی سارا خلاصہ ہے. لیکن جب ہم اس پر ہی عمل نہیں کرتے پھر ہم کیا فخر, کہاں کا فخر, کہاں کے نالج, کہاں کی ہماری برکات. فخر کرنا ہے تو اس کے حکموں پر عمل کر کے فخر کریں. تو بھی ہم اس لائق نہیں کہ اگر اس نے جو ہمیں حکم دیا ایک دوسرے سے محبت رکھو, ہم محبت بھی رکھیں اور پھر فخر کریں, کیونکہ ہم اس لائق ہی نہیں. ہم تو صرف وہی کر رہے ہیں جو اس نے کہا, بلکہ ہم وہ بھی نہیں کرتے, اس کا ہم 10واں حصہ بھی نہیں کر پاتے, اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم فخر کرتے ہیں. در حقیقت یہ تمثیل ہمیں حلیمی انکساری سکھاتی ہے اور بے جا فخر سے منع کرتی ہے. جو ہمارے ذمہ تھا وہی کیا, اس لیے سب کچھ جو تمہارے ذمہ ہے وہ کر چکو, تو کیا کہو کہ ہم نکمے نوکر ہیں, کیونکہ اس سے بڑھ کر تو ہم نے کچھ کیا نہیں. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں, اس کلام کے وسیلے سے خدا آپ کو برکت دے. ہمارے نہایت ہی مہربان, بزرگ, جلالی, وفادار, لا تبدیل آسمانی پتا, تیرا شکر, تیری تعریف, تمجید, ستائش, مدح سرائی, حمد اور جے جیکار کرتے ہوئے تیری پاک حضوری میں تیرے کھلے آسمان کے نیچے تیرے آسمان پر سے خدا برکت اور فضل کو چاہتا ہوں ان تمام جانوں کے لیے جو خدا اس کلام کو سن رہی ہیں, سنیں گی, دیکھ رہی ہیں اور دیکھیں گی. جانے ان سب کو میں نام لے کر تیرے مذبح کے سامنے یاد کرتا ہوں. تو دور و نزدیک کا خدا ہے, تیرا کلام خدا بند اور گودے کو جدا کر کے گزر جاتا ہے. تیرے کلام میں زمان و مکان کی کوئی قید نہیں, تو فی الفور کام کرتا ہے. تو فقط زبان سے کہہ ہی دے تو ہماری جانیں شفا پاتی ہیں. یسوع کے نام میں ان تمام جانوں کے لیے, ان کے جو کوئی بھی مسائل ہیں, اگر کسی میں علم کی کمی ہے, حکمت کی کمی ہے,
خداوند میں اس کے لیے تیرے حضور دعا کرتا ہوں کہ اپنے آسمانی حکمت اور علم سے معمور کر، اپنے روح القدس کی حکمت اور علم سے معمور کر۔ اگر کسی کو روزگار کی ضرورت ہے تو اس کے روزگار کو خدا بحال کر، اگر کسی کو روپے پیسے مالی مشکلات کی ضرورت ہے تو اس کی ضروریات اپنے آسمان پر سے پورا کر، اگر کسی کو خدا کسی مصیبت میں ہے تو اس مصیبت سے رہائی دے، کیونکہ تو ہمارا شافی ہے، تو ہماری جانوں کا لنگر ہے۔ ہاں خدا اگر کسی کو تعلیم میں پرابلم ہے تو اس کی تعلیم میں اس کا سہارا بن، اس کے ذہن کی خدا عقدہ کشائی کر تاکہ وہ اس علم کو سمجھ سکے۔ اگر کسی کو جسمانی بیماری ہے، کمزوری ہے، خدا تو اس کمزوری کا علاج کر، کیونکہ تو شفا کا منبع ہے۔ اگر کسی کو روحانی شفا کی ضرورت ہے، ہاں ہم سب روحانی بیمار ہیں، خدا تو اپنے روح القدس کی گہری قدرت کے وسیلہ سے ہمیں روحانی شفا ہماری بحال کر، تاکہ تیرا لہو ہمارے اندر سرایت کرے اور ہم تیرے نام کے جلال کا وسیلہ ٹھہرے۔ ساری منت التجا کو سن اور قبول کر یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین آمین۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔ بہت جلد ایک اور تمثیل لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے خداوند آپ کو برکت دے۔ تھینک یو، بائے۔